बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम द मैजिक ऑफ द थिंकिंग बिग के चैप्टर नंबर 2 केयर योर सेल्फ और एक्सक्यूसाइटिस द फेलियर डिजीज़ के बारे में बात करेंगे। बहाने बनाने वाली बीमारियों से अपनी हिफाजत। अगर हम लोगों को स्टडी करना शुरू करें तो हर अनसक्सेसफुल बंदा एक डिजीज़ से सफ़र कर रहा होता है जिसे हम नाम देते हैं एक्सक्यूसाइटिस डिज़ीज़। बहाने बनाने की बीमारी। हर फेलियर में ये डिज़ीज़ बहुत ज़्यादा होती है। फेलियर डिज़ीज़ रखने वाले हर इंसान से आप ये ज़रूर सुनेंगे कि मैं ये काम नहीं कर सकता और मैं वो काम नहीं कर सकता। वो हमेशा अपनी नाकामी के बहाने तलाशता रहता है, लेकिन एक सक्सेसफुल मैन ये सब एक्सक्यूज़ेस नहीं देता, इसीलिए वो अपनी ज़िंदगी में कामयाब रहता है। इसी तरह ट्रू मैन ये एक्सक्यूज़ बना सकते थे कि मेरे पास कॉलेज एजुकेशन नहीं है। जॉन कैंडी ये एक्सक्यूज़ बना सकते थे कि वो बहुत यंग हैं और प्रेसिडेंट बनने के काबिल नहीं हैं। कायदे आज़म ये एक्सक्यूज़ बना सकते थे कि वो बीमार हैं, वो पाकिस्तान नहीं बना सकते। सब लोग ये एक्सक्यूज़ दे सकते थे, मगर इन लोगों ने गोल हासिल करने के लिए कोई एक्सक्यूज़ नहीं दिया और कामयाब रहे। किसी भी दूसरी डिज़ीज़ की तरह ये बीमारी भी बढ़ती चली जाती है अगर इसे प्रॉपरली ट्रीट ना किया जाए। जो बंदा इससे सफ़र कर रहा होता है कि मैं दुनिया को फेस कैसे करूँगा, वो ऐसा बहाना ढूंढ रहा होता है कि जिससे वो दुनिया को फेस करने से बच जाता है। वो ये सोच रहा होता है कि मैं कितना यंग हूँ ये काम करने के लिए, या मैं कितना ओल्ड एज हूँ ये काम करने के लिए, मेरे से अब ये काम नहीं होगा। कुछ लोग तो अपने वालिदैन को ब्लेम करते हैं कि मेरे वालिदैन ने मेरी परवरिश ही सही नहीं की, जिसकी वजह से मैं अपनी लाइफ में कुछ हासिल नहीं कर सकता। बहाने बनाने वाला इंसान एक अच्छा बहाना तलाश कर लेता है जो उसके दिमाग को मुतमिन कर लेता है। वो इंसान इस बहाने को हर जगह इस्तेमाल करना शुरू कर देता है, हालांकि ये बहाना उसका झूठ पर मबनी होता है, मगर फिर भी वो इसे बार बार रिपीट करता है तो वो पक्का हो जाता है कि ये सब कुछ सच है। मोस्ट कॉमन फॉर्म्स ऑफ एक्सक्यूसाइटिस। एक्सक्यूसाइटिस की 4 मोस्ट कॉमन फॉर्म्स हैं। नंबर 1 हेल्थ एक्सक्यूसाइटिस, नंबर 2 इंटेलिजेंट एक्सक्यूसाइटिस, नंबर 3 एज एक्सक्यूसाइटिस, नंबर 4 बैड लक एक्सक्यूसाइटिस। सबसे पहले हम बात करेंगे हेल्थ एक्सक्यूसाइटिस पर बात करेंगे। कोई भी इंसान फिज़िकली परफेक्ट नहीं है, हर इंसान के साथ फिज़िकली कोई ना कोई प्रॉब्लम है। हॉस्पिटल में मौजूद हर 5 में से 4 लोग इमोशनल इलनेस का शिकार हैं। अगर ये लोग अपने इमोशनल को हैंडल करना सीख लें तो ये वापस नॉर्मल लाइफ में आ जाएंगे। ऐसे लोग अक्सर अपने आप को बेड तक कन्फर्म कर लेते हैं। शुएब अख्तर, जिन्हें लोग तेज़ तरीन बॉलर के तौर पर जानते हैं, वो फ्लैट फुटेड हैं। वो इस एक्सक्यूज़ को यूज़ कर सकते थे कि मैं फ्लैट फुटेड हूँ, मैं तेज़ गेंद नहीं करवा सकता, मगर शुएब अख्तर ने कभी इस एक्सक्यूज़ को यूज़ नहीं किया। हाउ टू ओवरकम योर हेल्थ एक्सक्यूसाइटिस। नंबर 1 आप अपनी सेहत के बारे में बार बार बात ना करें। नंबर 2 अपनी सेहत के बारे में बार बार बात करने से आपके अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट कम होती है। सेहत के बारे में परेशान होना छोड़ दें। कुछ लोग वहम में मुब्तला हो जाते हैं कि जब उनकी एक हॉस्पिटल से रिपोर्ट सही आ जाती है तो वहाँ से तो सेम रिपोर्ट कहीं और से करवाते हैं। जब वो वहाँ से भी ठीक आ जाती है तो फिर जाकर पता चलता है कि वो एक वहम में मुब्तला है। अपनी हेल्थ के बारे में परेशान होना छोड़ दें। अपनी सेहत को लेकर अल्लाह का शुक्र अदा करें और शुक्रगुजार रहना सीखें। ये सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। इंटेलिजेंट एक्सक्यूसाइटिस। हमारे माशरे में मौजूद 95% लोग इंटेलिजेंट एक्सक्यूसाइटिस से सफ़र कर रहे होते हैं। ये लोग सबके सामने तो इस बात का इजहार नहीं करते, मगर दिल ही दिल में कहते हैं कि उनका IQ लेवल दूसरों से बहुत कम है। इसकी वजूहात
اس کی دو وجوہات ہیں۔ ایک تو برین پاور کو انڈر ایسٹیمیٹ کرتے ہیں اور دوسروں کی برین پاور کو اوور ایسٹیمیٹ کرتے ہیں۔ یہ لوگ رسپانسبلٹیز لینے سے انکار کرتے ہیں، مگر یہ لوگ مشکل حالات کو بھی فیس کرنے سے انکار کر دیتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ہمارا IQ لیول اتنا نہیں ہے کہ ہم کسی بھی پرابلم کو فیس کر سکیں۔ وہ لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں جو اپنے IQ لیول کی پرواہ نہیں کرتے۔ وہ اس چیز کی پرواہ نہیں کرتے کہ کس کی انٹیلیجنس کتنی ہے۔ ہاؤ ٹو اوور کم انٹیلیجنس ایکسکیوسائٹس۔ نمبر 1، نیور انڈر ایسٹیمیٹ اوور برین پاور اینڈ نیور اوور ایسٹیمیٹ ادرس برین پاور۔ جب آپ اپنے ٹیلنٹ کو ڈسکور کر لیتے ہیں تو آپ اپنی اس انٹیلیجنٹ ایکسکیوسائٹس سے کافی دور چلے جاتے ہیں۔ آپ اپنے ٹیلنٹ کو دریافت کریں، اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے اندر کیا کیا خوبیاں ہیں جس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ آپ اپنے مائنڈ کو یہ ریمائنڈ کرواتے رہیں کہ آپ کا رویہ آپ کے ٹیلنٹ سے بہت ضروری ہے۔ ان ریزنز پر فوکس کرنا شروع کریں جن کی وجہ سے آپ کوئی کام کر سکتے ہیں، نہ کہ ان وجوہات پر فوکس کریں جن کی وجہ سے آپ کوئی کام نہیں کر سکتے۔ اپنے مائنڈ کو آئیڈیاز کریٹ کرنے کے لیے استعمال کریں۔ نمبر 3، ایج ایکسکیوسائٹس۔ ایج ایکسکیوسائٹس سے سفر کرنے والے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی کام کرنے والی ایج یا تو گزر چکی ہے یا ابھی آنے والی ہے۔ انہیں پرفیکٹ ایج کا انتظار ہوتا ہے۔ اپنا بزنس سٹارٹ نہیں کرتے، کہتے ہیں کہ یا تو ہماری ایج گزر چکی ہے یا ابھی آئی ہی نہیں۔ یہ لوگ پرفیکٹ ایج کے انتظار میں رہتے ہیں اور وہ لوگ کامیابی حاصل کر جاتے ہیں جو اپنی ایج کی پرواہ نہیں کرتے۔ یاد رکھیں، قائد اعظم کی عمر تب 70 سال کی تھی جب انہوں نے پاکستان کو آزاد کیا۔ انہوں نے اپنی ایج کا بہانہ نہیں بنایا۔ ایسے ہی کچھ طریقوں کو استعمال کر کے اپنی ایج ایکسکیوسائٹس سے بچ سکتے ہیں۔ لک ایٹ یور پریزنٹ ایج پازیٹیولی۔ اپنی پریزنٹ ایج کو پازیٹیو نظر سے دیکھیں۔ اپنی پریزنٹ ایج کا بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ آپ اس ایج کو پرفیکٹ ایج سمجھیں۔ جو بزنس آپ کرنا چاہتے ہیں یا جو آئیڈیا آپ کے ذہن میں ہے اسے استعمال کریں۔ کمپیوٹ ہاؤ مچ پروڈکٹیو ٹائم یو ہیو لیفٹ۔ ایک ریسرچ کے مطابق ایک انسان جس کی عمر 30 سال ہے اس کے پاس 80% پروڈکٹیو ٹائم ہے، اور ایک انسان جس کی عمر 50 سال ہے اس کے پاس 40% پروڈکٹیو ٹائم رہ گیا ہے۔ ابھی سے اندازہ لگائیں کہ آپ کے پاس کتنا پروڈکٹیو ٹائم رہ گیا ہے، اور یہ سوچنا بند کر دیں کہ یہ بزنس میں 1 سال پہلے یا 1 سال بعد میں شروع کرتا تو وہ ٹھیک تھا، بلکہ ابھی سے آپ کے پاس جتنا بھی ٹائم باقی ہے اسے استعمال کریں۔ بیڈ لک ایکسکیوسائٹس۔ اس بیماری سے سفر کرنے والے لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہمیشہ برا ہوتا چلا آیا ہے اور برا ہوتا ہی رہے گا کیونکہ ان کی قسمت خراب ہے۔ بیڈ لک ایکسکیوسائٹس سے سفر کرنے والے لوگ کبھی بھی کوئی نیا آئیڈیا نہیں سوچیں گے اور یہ سوچیں گے کہ ان کی قسمت ہی خراب ہے۔ اس بیڈ لک ایکسکیوسائٹس کو کم کرنے کے لیے جو شخص بیڈ لک ایکسکیوسائٹس پر یقین نہیں رکھتا وہی کامیاب ہوتا ہے۔ یہ تھے وہ 4 ایکسکیوسائٹس جن کی وجہ سے لوگ کامیاب نہیں ہو پاتے یا وہ فیلئر لوگوں میں شمار ہو جاتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو میری باتیں سمجھ آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو میری باتیں سمجھ آئی ہوں تو ایک لائک اور سبسکرائب ضرور کریے۔